व्यूअर्स अपने दोस्तों के पास आया था तो आपको गपशप करवाते हैं। माशाल्लाह ये बैठे हैं हमारे आमिर भाई, ये है उसके भाई साजिद, और ये हमारे दोस्त हमारे फ्रेंड अल्लाह पाक शराज भाई, अल्लाह पाक खैर करे इनको। शराज भाई तो दुआ सलाम करें हमारे व्यूअर्स के साथ। अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल है? ठीक ही है सारे, तबीयत है ठीक है, खैरियत है। शराज भाई आज तो प्यारे लग रहे हैं माशाल्लाह आप। ऐसा है भी प्यार है आज लग दे रहे आज कुछ ज्यादा प्यारे लग रहे हो। हाँ ओए बोलते को तुम से हवा लग गया। क्या हाल है? ठीक हो? खैरियत है? आमिर साहब हमारे व्यूअर्स को सलाम दुआ करें। क्या हाल है भाईजान? ठीक हो? खुश हो? खैरियत है? चाचा रमजान ऐसे पटवारी है माशाल्लाह माशाल्लाह। ये हमारे जो है ना यूनियन काउंसिल के चीफ हैं, चीफ आमिर साहब जो है ना, इनके अपना जो है ना इधर ऐसे समझे कि भाई अड्डा है एक, तो सेटअप अपना बेहतरीन निज़ाम है। तो आए हुए थे हम कचहरी में, तो इधर जो है ना मैंने कहा तो थोड़ा बहुत काम था कचहरी में, वो भी करते हैं। आज मोहम्मद अहान की जो है ना आपको चलते हैं, उसका नाम लिखवाना है यूनियन में, यूनियन काउंसिल में, वो भी लिखवाते हैं। तो आपको शेयर करते हैं, जिसने अपने बच्चों का नाम लिखवाना है तो वो हमारे साथ जुड़े रहिएगा। तो क्या क्या प्रोसेसर होता है, कैसे कैसे लिखवाते हैं, क्या क्या करना है, वो इस वीडियो में आपको सब दिखाएंगे। तो आज की वीडियो की शुरुआत यहीं से करते हैं। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ, आप देख रहे हो आसिफ सिपाल व्लॉग गैंग। तो जिसने अभी तक ज्वाइन नहीं किया मेरा यूट्यूब चैनल तो जल्दी कर ले सब्सक्राइब, बेल आइकन के बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज की मज़ेदार वीडियो शुरू करते हैं, फिर चलते हैं यूनियन काउंसिल, फिर आपको गपशप करवाएंगे। माशाल्लाह ये इनसे गपशप तो करवा दिए आपको, तो अपनी प्राडो भी ये ठहरी है, प्राडो भी लेते हैं, तो फिर चलते हैं आपसे जो है ना गपशप करते हैं, उधर चल के आपको दिखाते हैं माहौल सारा। जुड़े रहिए, आज की वीडियो मज़ेदार होने वाली है। साहब इजाज़त दें हमें। ओके हो गया। ओके शराज भाई ठीक है अल्लाह ठीक है ओके। वीडियो देख रहे हो मेरे व्लॉग हैं, ये कमाल है भाई, ये फैन है मेरे, ऐसे समझे माशाल्लाह बड़े ही बेहतरीन दोस्त है मेरे, फर्स्ट क्लास। तो आज जो है ना मैंने कहा आन खान का नाम भी लिखवा के आते हैं यूनियन काउंसिल में, तो अपने व्यूवर्स के साथ भी शेयर करेंगे। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, अगर स्किप करेंगे तो फिर आपको पता नहीं चलेगा कि भाई कैसे कैसे क्या क्या करना है। तो वीडियो को प्रॉपर तरीके से पूरा देखना है बिल्कुल, वरना आपको पता नहीं चलेगा क्या करना है क्या नहीं करना, तंग होंगे। जिसने अपने बच्चों का नाम लिखवाना है ना यूनियन काउंसिल में, तो मेरे साथ ज़रूर जुड़े रहिए। व्यूअर चेक करें हमारी साइड पे जो है ना ऐसे समझे इलेक्शन का जोर शोर जा रहा है। तो आप भी बताना कौन से इलाके से देख रहे हो और आपके इलाके में कौन कौन है। और जो है ना देख रहे हो हर गाड़ी हर जगह पे जो है ना ये बैनर वगैरह लगे हुए हैं, तो रोड भरे हुए हैं, जोरों शोर में इलेक्शन का जो है ना निज़ाम जा रहा है। तो जो है ना अल्लाह खैर करे, कल ना परसों इलेक्शन है, तो देखते हैं कौन जीतता है। तो आपने भी बताना है आपके इलाके में कौन सा जो है ना, आपकी साइड पे आपके इलाके का कौन सा जो है ना कैंडिडेट खड़ा हुआ है, तो आप किसको वोट दे रहे हैं, PTI को या नून लाइक को या फिर पीपल पार्टी को, कमेंट्स करके ज़रूर बताना। ये देख रहे हैं ना बैनर हर जगह पे इतने सारे, इतने रोड भरे हुए हैं बिल्कुल ऊपर। ये माशाल्लाह हमारा जो है ना प्यारा ट्रैफिक चौक, ये देखे लव DG खान लिखा हुआ है। तो अभी हम क्रॉस कर रहे हैं ये जगह, और इस साइड पे मेरे जो है ना कंपनी बाग, माशाल्लाह बड़ा ही खूबसूरत प्यारा कंपनी बाग है। तो हमारी जो है ना जो काउंसिल है वो यहीं पे नज़दीक पड़ती है। साथ हमारी जो है यूनी काउंसिल का नाम UC 17 में हम आते हैं। तो यूनियन काउंसिल हमारी यहीं है साइड पे, तो नज़दीक जाने वाले हैं। फिर आपको जो है जो प्रोसेसर होगा, जो काम होगा, जो कुछ करना होगा, तो आपके साथ शेयर करते रहेंगे, हमारे वीडियो के साथ जुड़े रहेगा। तो माशाल्लाह देख हमारा प्यारा डेरा गाजी खान कितना प्यारा है।
تو وہ کہتے ہیں نا ڈیرا پھلے دا سیرا، ہماری سرائکی کی مثال ہے ڈیرا پھلوں کا سیرا. تو ماشاءاللہ ویسے ہی ہے ہمارا شہر، بڑا ماڈل بازار ہے، بہت بڑا ہے. ادھر لوگ جو ہوتے ہیں نا آتے ہیں، واک وغیرہ کرتے ہیں. یہ بھی واپسی سائڈ پہ آئے ہیں ہمارا یونین کونسل، تو جا رہے ہیں اپنے بیٹے کا نام لکھواتے ہیں اور آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. تو جو ہے نا کیا کیا اس کا پروسیسر ہے، کیا کیا کرنا ہے، تو اندر جاتے ہیں پھر آپ کو بتاتے ہیں. اندر تو کیمرہ الحمدللہ یہاں سے نام لکھوا لیا ہے یونین میں. تو کیا کیا پروسیسر ہے، کیا کیا کرنا پڑا ہے مجھے اور کیا کیا ضرورت ہوتی ہے اس چیز کے لیے، تو میرے ساتھ رہیے گا. میں گھر چلتا ہوں، ابھی پراڈو اپنی پہ ہوں بائک پہ، تو پھر گھر چل کے پھر آپ کو ساری معلومات دیتا ہوں کہ اپنے بچے کا اگر آپ نے نام لکھوانا ہے کونسل میں تو پھر کیا کیا کاغذات اور کیا کیا حساب کرنا پڑے گا آپ کو. پھر اس کے بعد جو ہے نا آپ کو کوئی ٹینشن نہ ہو. تو گھر چل کے پھر آپ کو بتاتے ہیں. ویورس بس وہاں سے آیا تھا بازار سے، جیسے کہ آپ کو بتایا تھا محمد احان کے جو ہے نا نام لکھوانے کے لیے گیا تھا کونسل میں. تو تھک گیا تھا کافی زیادہ، پھر آ کے سو گیا. تو اب اٹھا ہوں، میں نے کہا ویڈیو کا بھی اینڈ کر لوں، آپ کو بھی بتا دوں کیا کیا پروسیسر ہے، کیا کیا کرنا ہے. تو پہلے آپ نے جانا ہے کونسل میں، سیدھا کچھ بھی نہیں کرنا. کونسل میں جائیں گے، کونسل کے سامنے ایک بندہ بیٹھا ہوتا ہے، وہ آپ کو درخواست پیپر دے گا. اس کے اوپر آپ کا آئی ڈی کارڈ، آپ کے بیٹے کا نام، آپ کی بیٹی کی امی کا نام اور آپ کے بابا کا نام جو ہے نا وہ لکھے گا، سارا فل کرے گا. فل کر کے اپنے جو ہے نا بیٹا آپ کا جب پیدا ہوا ہے وہ ڈیٹ، مہینہ، دن، مقصد جیسے ہوتا ہے پروسیسر لکھا ہوتا ہے اس کے اوپر، وہ لیتا ہے 50 روپے. وہ آپ کو فل کر کے بنا دے گا. آپ کا وہ ضروری بات، آپ کی آئی ڈی کارڈ کی کاپی اور جو ہے اپنے بچے کو جو آپ نے حفاظتی ٹیکہ لگوایا ہے اس کاغذ کی ایک کاپی، وہ آپ نے ضرور لے کے جانی ہے، ٹھیک ہے نا، بھولنا نہیں ہے. تو نہیں تو پھر واپس آنا پڑے گا آپ کو لے جانے کے لیے. تو وہ لے کے پھر آپ نے جو بنا شنا کے پھر آپ نے بڑے افسر کو دینا ہے، اس نے سائن کرنا ہے. پھر اس نے بولنا ہے کہ بھئی آپ کمپیوٹر بنوانا چاہتے ہو یا مینوئل نام لکھوانا چاہتے ہو. آپ نے کمپیوٹر ہی بنوانا ہے، وہ آپ سے 500 فیس لے گا. اگر آپ کے مہینے سے پہلے آپ کے بیٹے کا آپ نے نام لکھوا لیا ہے، اگر 1 مہینہ 2 مہینے ہو گیا پھر جرمانہ لگے گا آپ کو. تو میں نے تو الحمدللہ 9ویں دن 10ویں دن میں نے نام لکھوا لیا ہے. تو کمپیوٹر کروایا، 500 لیا. انہوں نے کہا پھر 10 تاریخ کو پھر آپ نے آنا ہے، پھر آپ کے بچے کا کاغذ فارم لے کے جانا ہے. تو یہ مقصد سارا کام ہوا تھا، اس میں کمپلیٹ ہوا ہے میرے بیٹے کا نام. تو آج کی ویڈیو کا اسی بات پہ کرتے ہیں اینڈ. امید کافی ہے آج کا ولاگ جو ہوگا آپ کو اچھا لگا ہے تو لائک سبسکرائب ضرور کرنا، بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا. اگر فیس بک پہ دیکھ رہے ہو تو اس کو جو ہے نا شیئر کر دینا ہے اور لائک سبسکرائب بھی کر دینا ہے، فالو کر لینا ہے. ٹھیک ہے، آج کی ویڈیو میں آپ سے اجازت مانگتے ہیں، کل ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.